अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे में खुश आमदीद। मैं हूँ इमरान सुल्तान और मैं हूँ किरण रिजवी। बुलेटिन के आगाज में अलीपुर से बड़ी खबर दें, जहाँ एक घर से माँ बाप और 4 बच्चों की लाशें मिली हैं। खातून और बच्चों को गले काट कर कत्ल किया गया, जबकि बाप की फंदा लगी लाश मिली, हाथ पुश्त पर बंधे हुए थे। तफसीलात इस रिपोर्ट में जानेंगे। अलीपुर में घर से खातून और 4 बच्चों की गला कटी लाशें बरामद। घर के सरबराह की भी फंदा लगी लाश मिली, जिसके हाथ बंधे हुए थे। मोहल्लेदारों का कहना है कि इमरान, उसकी बीवी और बच्चों को कत्ल किया गया है। उसने देखा, खुशहाल देखा। आपको क्या लगता है क्या मामला हो सकता है? ये कोई ज्यादती हुई है, मसलन किसी ने उसके साथ ज्यादती की है। छोटे छोटे बच्चे हैं, मासूम बच्चे हैं, ये भी नजर आ रहा है। उसके साथ जो है वो भी नजर आ रहा है, ज्यादती हुई है। इमरान का ताल्लुक खान बेला से था और मुसव्वीवाला में किराए के मकान में रहता था। किराएदार था, काफी अरसे से बैठा था, तकरीबन 2 साल से। वाले साहब उसका ना दरवाजा खटखटा रहा था, बाकी बंदे भी इधर मौजूद थे। अच्छा, वो सर फिर उसके बाद ना वो फिर अंदर गया, उसने ताला तोड़ के हमें बताया कि ये वैसे। कत्ल होने वाले बच्चियों की उम्र 7, 5 और 3 साल है, जबकि बच्चे की उम्र 1 साल थी। मकतूला खातून के मामू का कहना है कि खानदान में कोई घरेलू झगड़ा भी नहीं था। वाक़या देख रहा अंदर आ गए बच्चे, एक उसकी घर वाली, वो मेरी भांजे थी। कोई घरेलू हालात तंग वगैरह कोई इस तरह का मामला था? कोई घर में कोई झगड़ा ना, कोई चीज। आपको क्या लगता है क्या मामला हो सकता है? तो मेरे कोई जाती दुश्मनी वगैरह ये तो नहीं लगती। पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए लाशों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जबकि वाक़े की तहकीकात जारी है। मुआशरे में जराइम और नफ्सियाती मसाइल बढ़ रहे हैं। माँ बाप और बच्चों के कत्ल और खुदकुशी के वाकयात सामने आ रही हैं। एक तरफ गुर्बत के भयानक रूप हैं, तो दूसरी तरफ अशराफिया की शाह खर्ची आम है। लाखों रुपए सिर्फ अपनी मशहूरी पर खर्च कर दिए जाते हैं। एक जानिब गुर्बत के हाथों माँ बाप बच्चों को ज़िबा कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब अशराफिया की मौज मस्तियाँ अरूज पर हैं। कौमी खजाना खाली होने का रोना रोने वाले अपनी पब्लिसिटी पर लाखों रुपए खर्च कर रहे हैं। हुकूमत और अपोजिशन एक ही थाली के छठे बट्टे दिखाई देते हैं। अपोजिशन हुकूमत पर इल्जाम लगाती है। यूँ लगता है कि ये हुकूमत जो है वो तमाशबीनों के हवाले कर दी गई है और वो सरकारी पैसा ऐसे खर्च कर रहे हैं जैसे कि उनके बाप का माल है। एक तरफ एक वजीर साहब कहते हैं कि हमारे पास जहर खाने को पैसे नहीं हैं, तो दूसरी जानिब खुद अपोजिशन अरकान इस्तीफों के बावजूद इक़्तिदार के मजे लूट रहे हैं। जिस तरीके से इन्हीं के एक साबिक वजीर ने अभी कहा कि इन्होंने समझा हुआ है कि इनके बाप का पैसा है, तो ये भी ये समझ रहे हैं इनके बाप का पैसा है, ये खा रहे हैं, उड़ा रहे हैं, और जो इजलास है उसमें ये आते नहीं है। इतने पैसे इजलास के नकात पे लगते हैं, तो इनको शर्म नहीं आती कि इस्तीफे देने के बाद मराद तो खा रहे हैं बाप का पैसा समझकर, लेकिन इजलासों में नहीं आ रहे हैं। किसी के बाप का पैसा हो या ना हो, ये पैसा तो इस अवाम का है जो खुदकुशी कर रही है। लेकिन ये खुदकुशी नहीं, ये कत्ल है। ऐसा कत्ल जिसे शायद कभी इंसाफ न मिल सके। साहिर ने सही तो कहा था, जो कभी था वही इंसान का नसीब आज भी है। लाहौर में मकान के तनाज़े पर भाई ने बहन को कत्ल करके खुदकुशी कर ली। आबिद गुजरावाला पुलिस में नायब कासिद था। पुलिस ने तफ्तीश का आगाज कर दिया है। लाहौर से रिपोर्ट करेंगे गजनफर खान। 5 मरले मकान की मलकियत पर झगड़ा। लाहौर के इलाके नवाकोट में भाई ने बहन को कत्ल करके अपनी जिंदगी का भी खात्मा कर लिया। गुजरांवाला में तैनात पुलिस नायब कासिद आबिद अली आज सुबह बहन साजिदा के घर आया। भांजा अपने मामू के लिए नाश्ता लेने गया तो घर में गोलियां चल गईं। मैं 8 बजे नीचे गया हूँ नाश्ता लेने। मैं 10 मिनट में वापस आया हूँ। मामू ने मेरी अम्मी की 2 गोलियां मारी और अपने भी 1 गोली मार दी। 5 मरले थी, उसका पहले जायदाद का था, तो फिर वो उसी बात को दिल में रखा। तो मुकामी अफराद ने फायरिंग की आवाज सुनी, घर में दाखिल हुए तो दोनों की लाशें पड़ी थीं। ये किराए पे रहते हैं, तकरीबन इन्हें 15 से 16 साल हो गए इसी मोहल्ले में। हमने फायर की आवाज मैंने खुद सुनी है तकरीबन 8 बजे करीब। मेरा ये सामना घर है, तो पहले हुआ फायर, फिर 1 मिनट बाद दूसरा हुआ फायर। अजीज वकारब के मुताबिक मकान का तनाजा हल करने के लिए कोशिशें हो रही थीं, लेकिन मामला कत्ल और खुदकुशी तक जा पहुंचा। पुलिस का कहना है कि शवाहिद इकट्ठे करके मजीद तफ्तीश की जा रही है। गजनफर खान, आज न्यूज़, लाहौर।
سرگودا میں گزشتہ روز لاپتہ ہونے والی 8 سالہ بچی کی بوری بند لاش برآمد ہو گئی. والدین غم سے نڈھال ہیں. مافیا زینب کو اسکول ٹیچر نے قریبی گھر سے رسی لینے بھیجا تھا. بچی کو نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا. بچی کی بوری بند لاش آج قریبی کھائی سے ملی. کراچی میں خاتون کی لاش قبر سے نکال کر بے حرمتی کرنے والے مجرم کو عمر قید کی سزا سنا دی گئی. مقامی عدالت نے جرم ثابت ہونے پر مجرم ریاض کو 2 مرتبہ عمر قید کی سزا سنائی. عدالت نے ریمارکس دیے کہ جرم انتہائی سنگین نوعیت کا ہے. مجرم کو خوف خدا نہیں. مجرم کسی رعایت کا مستحق نہیں ہے. یہ واقعہ 2011 میں پاپوش نگر کے قبرستان میں پیش آیا تھا. مجرم کو گورکن کی نشاندہی پر گرفتار کیا. موقع سے ملنے والے شواہد کی فورینسک جانچ پڑتال میں جرم ثابت ہوا. عوام پر بجلی کا ایک اور وار. بجلی 3 روپے 99 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی. اضافہ اپریل کے لیے ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں کیا گیا. صارفین پر 51 ارب روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا. نیپرا کے الیکٹرک کے صارفین پر نیپرا کے اس فیصلے کا اطلاق نہیں ہوگا. عوام بجلی کی قیمت میں اضافے کو مسترد کر رہے ہیں. کراچی کے سوا ملک بھر کے عوام کے لیے بجلی مہنگی کر دی گئی. فی یونٹ بجلی کی قیمت میں 3 روپے 99 پیسے اضافہ کر دیا گیا. سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے اپریل کے مہینے کے لیے فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 4 روپے 6 پیسے اضافہ کرنے کی درخواست دی تھی. تاہم نیپرا نے 7 پیسے کمی کر کے اضافہ 3 روپے 99 پیسے کر دیا. عوام نے بجلی کی قیمت میں اضافہ مسترد کر دیا. کہا بجلی کا بل اتنا زیادہ آتا ہے کہ جمع کرانا مشکل ہو گیا. آپ تو بل دیندے کوئی نہیں. ساڈے غریباں دا خون نچوڑ کے کٹ دینے پے. اسی کی کر سکتے ہیں. انہوں نے رو پیٹ نہیں سکتے ہیں. یہ کہتے ہیں ہم عوام کے لیے آئے تو عوام کے لیے کچھ کرے بھی. اگر مہنگائی کے لیے مہنگائی تو دگنی ہو گئی ہے تو فائدہ کیا ہوا. بل پانی ہر شے کیڑی شے سستی ہے. کوئی شے سستی نہیں رہ گئی. ہر شے انہوں نے یہ اپنا اکٹھا کر دینے جو کر دینے. عوام واسطے کچھ نہیں کرتے. نیپرا کے فیصلے سے ملک میں صارفین پر 1 ماہ کے لیے 51 ارب روپے سے زائد کا اضافی بوجھ پڑے گا. نیپرا کے فیصلے کا اطلاق کہ الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا. ادھر اوگرا نے جون کے لیے LPG کی قیمت میں 13 روپے 9 پیسے فی کلو کمی کا اعلان کر دیا. گھریلو سلنڈر کی قیمت میں 154 روپے 48 پیسے کی کمی ہو گئی. اوگرا کے نوٹیفکیشن کے مطابق LPG کی فی کلو قیمت میں 13 روپے 9 پیسے فی کلو گرام کمی کی گئی ہے. LPG کا 11.8 کلو کا گھریلو سلنڈر 154 روپے 48 پیسے سستا ہو گیا. LPG کی 1 کلو گرام کی نئی قیمت 218 روپے 75 پیسے مقرر کی گئی ہے جس کا اطلاق 1 جون سے ہوگا. اوگرا کا کہنا ہے کہ گھریلو سلنڈر کی نئی قیمت 2581 روپے 35 پیسے جبکہ کمرشل سلنڈر کی نئی قیمت 9931 روپے 65 پیسے مقرر کی گئی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف 3 روزہ دورے پر ترکی پہنچ گئے. انقرہ ایئرپورٹ پر ترک وزیر دفاع سمیت ترکی کے اعلی حکام نے وزیر اعظم پاکستان کا پرتپاک استقبال کیا. وزیر اعظم کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا. حکومت کا عمران خان کے لانگ مارچ میں اسلحے کی موجودگی کے اعترافی بیان پر ایکشن. وفاقی کابینہ نے 5 رکنی تحقیقاتی کمیٹی قائم کر دی. کمیٹی عمران خان اور وزیر اعلیٰ پختونخوا محمود خان کے بیانات کا جائزہ لے کر تجاویز دے گی. کمیٹی میں وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، قمر زمان کائرہ، ایاز صادق، اعظم نذیر تارڑ اور اسد محمود شامل ہیں. لانگ مارچ کے شرکاء کے پاس اسلحے کی موجودگی کا اعتراف اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا فورس لانے کا بیان. وفاقی حکومت نے نوٹس لے لیا. عمران خان نے انٹرویو میں لانگ مارچ کے شرکاء کے پاس اسلحہ ہونے کا اعتراف کیا تھا. دیکھ کے انہوں نے اور جوش میں آنا تھا اور ادھر مجھے 100% مجھے شور تک گولی چلنی اور گولی چلی ہے. یہاں بھی لوگ تیار ہو گئے تھے جو ہماری طرف سے کئیوں نے میں دیکھا وہ پسٹل رکھے ہوئے تھے تو مجھے خوف ہو گیا کہ اب اگلا سٹیپ یہ ہے کہ یہاں انتشار ہوگا. اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا فورس لانے کا بیان. اس وقت تو میں پورا من جلوس میں گیا تھا. خان صاحب دوبارہ کال دیں گے
تو میں بتاؤں گا جو خیبر پختونخوا کی فورس ہے وہ میں استعمال کروں. وفاقی کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم نے پی ٹی آئی کی قیادت کے بیانات پر تحقیقاتی کمیٹی قائم کر دی جو تحقیقات کے بعد تجاویز پیش کرے گی. کمیٹی میں وزیر داخلہ رانا ثنا، قمر زمان کائرہ، ایاز صادق، اعظم نذیر تارڑ اور اسد محمود شامل ہیں. کابینہ ارکان نے لانگ مارچ کے خلاف بہترین حکمت عملی پر وزارت داخلہ کو مبارکباد بھی دی. وزیر داخلہ رانا ثنا اللہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کا مارچ سیاسی پروگرام نہیں بلکہ فتنہ و فساد پروگرام تھا. عمران خان نے خود اعتراف کیا کہ فتنہ مارچ کے شرکاء اسلحے سے لیس تھے. پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی توہین کی. سپریم کورٹ میں دھوکے کے ذریعے حکم جاری کرایا گیا. اسلام آباد میں میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے وزیر داخلہ رانا ثنا اللہ نے کہا عمران خان کا مارچ فتنہ فساد پروگرام تھا. ان کا اسلحہ لانے کا اقدام کرمنل ایکٹ ہے. حکومت اجازت دے تو مقدمہ درج کرائیں گے. کابینہ نے ایک کمیٹی قائم کر دی ہے جو اس پر کام کرے گی. تمام سرکاری وسائل کو بروئے کار لایا گیا. پولیس فورس کے مسلح جوانوں کو غیر آئینی غیر قانونی حکم کے تحت اس کرمنل گینگ لشکر میں شامل کیا گیا. وزیر داخلہ نے کہا سوابی میں آپ لوگوں کے پاس اسلحہ موجود تھا جس کی ویڈیوز موجود ہیں. ان کا مقصد تو جلسہ کرنا تھا ہی نہیں. ان کا مقصد تو کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنا نہیں تھا. ان کا مقصد تو جو ہے وہ اسلام آباد میں داخل ہو کے افراتفری اور انارکی جو ہے وہ پھیلانا تھا. ان کا مقصد جو ہے وہ کیپٹل سٹی کو سیز کرنا تھا. وزیر داخلہ نے کہا انتشار پھیلانے کے لیے پارلیمنٹ لاجز اور کے پی ہاؤسز میں جتھوں کو ٹھہرایا گیا. ایک دن پہلے سے جو ہے وہ یہاں پہ آ چکے تھے. ہم نے وہ تمام بلڈنگز اور تمام جگہیں اور وہ ہوٹل جو ہے وہ مارک کر لیے ہیں. کس کس بلڈنگ میں جو ہے وہ کتنے کتنے 100 لوگ تھے. ایون پارلیمنٹ لاجز میں بھی جو ہے وہ لوگ ٹھہرائے گئے. کے پی کے ہاؤس میں جو ہے وہ لوگ ٹھہرائے گئے. رانا ثنا اللہ نے کہا پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی توہین کی اور سپریم کورٹ میں دھوکہ دہی کے ذریعے آرڈر جاری کروایا. وزیر اعلیٰ پختونخوا محمود خان کا فورس لانے کا بیان غیر آئینی ہے. قانون ماہرین نے واضح کر دیا. کہتے ہیں محمود خان کے خلاف غداری کا مقدمہ بن سکتا ہے. مزید جانتے ہیں پشاور سے کامران علی کی رپورٹ میں. وفاق میں تحریک انصاف کی حکومت کا جانا کئی اہم پارٹی لیڈران کو جذباتی کر گیا. انہی میں سے ایک وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان بھی ہے. درمیانہ والا ہے وہ آپ کا فارن منسٹر بن گیا ہے. اللہ خیر کرے کہ وہ آگے پاکستان کو کس طرح بڑھائے گا. میں نے پہلے سے کہا تھا اگر یہ آ جائے تو ہم افغانستان کی طرف نقل مکانی کر لیں گے. کم از کم وہاں پر ہمارا گزارا ہو سکتا ہے. بات یہی ختم نہیں ہوئی. جب حقیقی آزادی مارچ اپنے مطلوبہ نتائج حاصل کیے بغیر ختم ہوا تو وزیر اعلیٰ صاحب نے بجائے اس حقیقت کو ماننے کہ عوام ان کے کہنے پر نہیں نکلی الٹا مارچ کے متوقع سیکنڈ ایپیسوڈ پر فورس استعمال کرنے کی دھمکی دے بیٹھے. بالکل سپیئر نہیں کریں گے. اس وقت تو میں پورا جلوس میں گیا تھا. خان صاحب دوبارہ کال دیں گے تو میں بتاؤں گا جو خیبر پختونخوا کی فورس ہے وہ میں استعمال کروں گا. وفاق کی ایک اکائی کے چیف ایگزیکٹو کے وفاق پر مسلح چڑھائی کی براہ راست دھمکی کے کیا کوئی آئینی یا قانونی نتائج ہو سکتے ہیں؟ ہم نے یہ پوچھا قانونی ماہرین سے. ایک مرکزی حکومت کے خلاف ایک فورس استعمال کرنا میرے خیال میں یہ نہ آئینی ہے بلکہ یہ تو غیر قانونی بھی ہے. آئین نے ہمیں دے کہ بھائی احتجاج کرے لیکن اس کے اپنے طریقہ کار ہے. یہ فورسز کا استعمال یہ تو خان جنگی کی طرف ہم جائے. اور فورسز وہ وزیرانہ کے اپنے نہیں ہیں, اس کے گھر کے نوکر نہیں ہیں. یہ اسٹیٹ کے اور اسٹیٹ کے فورسز اس طرح کام نہیں کر سکتے. نیچے جتنے بھی ادارے ہیں, پولیس ہے یا اور جتنے بھی سیکیورٹی کے ادارے ہیں, وہ ان کو تو امن و امان برقرار رکھنے کے لیے تو کہہ سکتا ہے لیکن وہ ان کو یہ نہیں کہہ سکتا آئین کے تحت کہ آپ وفاق کے خلاف چڑھائی کریں یا اس کے خلاف جنگ کے لیے اس کو آمادہ کر سکے. پاکستان مسلم لیگ کی طرف سے وزیر اعلیٰ کے فورس کے استعمال کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا بیان تو سامنے آیا ہے, لیکن کیا یہ صرف بیان ہی رہے گا یا اس کا عملی نمونہ بھی سامنے آئے گا؟ اس کا انتظار رہے گا. کیمرامین عادل زادے کے ساتھ کامران علی, آج نیوز پشاور. عمران خان نے مارچ کے لیے سرکاری وسائل استعمال کیے. وہ یو ٹرن کے ماہر ہیں. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ لاشیں گریں اور یہ سیاست کریں. وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام کی پریس کانفرنس. کہا پشاور ہائی کورٹ کو وزیر اعلیٰ پختونخوا کے بیان کا نوٹس لینا چاہیے. کیا خیبر پختونخوا کی فورس وزیر اعلیٰ سے تنخواہ لیتی ہے؟ سرکاری
हमारे केपी के वसाइल को इस्तेमाल करते हुए कोई लाश भी हमने वही धरना देकर, और अगर हमने इसकी मुखालिफत की कि इस्लामाबाद नहीं आना चाहिए, तो हमें वही 2014 को सामने रखकर वही बात कर दी कि डी चौक में आ गया और 126 दिन बैठे रहे और पूरे पाकिस्तान को मफलूज किया। यू टर्न का स्पेशलिस्ट है और माहिर है, उसको ये बात कोई इस तरह नहीं करते सुबह एक बात कही और शाम को दूसरी कही। सिर्फ अपने सियासत को जिंदा करने के लिए दूसरे का क्या हुआ, दूसरे का लाश आ जाए, दूसरा नौकरी से निकल जाए, दूसरे को कितना नुकसान हो जाए, कोई बात नहीं। एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव वो तकारीर में कहते हैं कि हम वही हमला करेंगे और ये करेंगे वो करेंगे, तो इसलिए हम कहते हैं तो सुप्रीम कोर्ट को इस पर सोमोटो लेना चाहिए, पेशावर हाई कोर्ट को लेना चाहिए। केपीके के जो सरकारी फोर्सेस है ये आपके घर से तनख्वाह ले रहे हैं, ये स्टेट के मुलाजिम है। उधर पीटीआई ने उन 22 पुलिस अफसरान के खिलाफ दरख्वास्त दी जिन्होंने गिरफ्तारियां की। पंजाब हुकूमत फोर्सेस के साथ खड़ी है। पंजाब के वजीर अता तारड़ की न्यूज कॉन्फ्रेंस। अता तारड़ ने अफसरान को कानूनी मदद फराहम करने का ऐलान करते हुए कहा कि लॉन्ग मार्च में पख्तूनख्वा पुलिस के बावर्दी अफसरान थे। विफाक IG गिलगित बल्तिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करे। इन्होंने 22 से 22B की एक एप्लीकेशन दी है कि उन अफसरान के खिलाफ पर्चे काटे जाएं जिन्होंने गिरफ्तारियां की। हम आज भी अपनी पुलिस फोर्स के साथ खड़े हैं, किसी अफसर के खिलाफ आपको गैर कानूनी कार्रवाई नहीं करने देंगे। हम हर सिपाही, हर अफसर के पीछे खड़े हैं, उनको भरपूर कानूनी मावनत भी फराहम करेंगे। अब जब दोबारा लॉन्ग मार्च के लिए आएंगे अपने लाखों लश्कर के साथ, हमलावर होंगे तो इसकी दोबारा भी इजाजत नहीं दी जा सकती। हमने CM गिलगित बल्तिस्तान के खिलाफ अटक के जिले में पर्चा दर्ज पहले ही कर दिया था। फेडरल गवर्नमेंट को भी दरखास्त की है कि IG गिलगित बल्तिस्तान के खिलाफ भरपूर कार्रवाई अमल में लाई जाए। उनके बावर्दी अफसरान इस लॉन्ग मार्च में शरीक थे। नून लीग की रहनुमा मरियम नवाज साबिक वजीर आजम इमरान खान पर बरस पड़ी। कहा इमरान खान ने आइंदा इलेक्शन चोरी करने का मंसूबा बनाया है, वो एक और साकिब निसार ढूंढ रही हैं। इमरान खान अदलिया के कंधों पर बंदूक न रखें। अदलिया से गुजारिश है कि इमरान खान की सियासत का हिस्सा ना बने। इमरान खान गिरफ्तारी से बचने के लिए पख्तूनख्वा में छुप कर बैठे हैं। वो तस्लीम कर चुके हैं कि उनके मार्च में लोग मुसल्लह थे। इसने हर उस शख्स को डसा जिस शख्स ने इसके ऊपर एहसान किया, और आज ये इस्टेब्लिशमेंट जो कि इसके मोहसिन थे उनको मीर जाफर और मीर सादिक कह के बुला रहे हैं। अदलिया को अपनी नाकाम और जो क्या कहते हैं फितना परस्त सियासत में अदलिया को घसीट रहा है। मैं अदलिया से ये रिक्वेस्ट करूंगी कि इसकी गंदी और इंतशारी सियासत का हिस्सा मत बने। ये अदलिया के चंद जजेस को भी साकिब निसार बनाने का इरादा लेके निकला हुआ है। अब अदलिया में भी एक साकिब निसार ढूंढ रहा है, ये इस्टेब्लिशमेंट में भी उस नंबर को ढूंढ रहा है जो नंबर बंद हो गया। तो अपनी जो बंदूक है ना, जो तुमने तानी हुई है पाकिस्तान के आईन की तरफ, उस गंदी बंदूक को अदलिया के कंधों पे रख के चलाने की कोशिश मत करो। इनके मुंह से कल निकल गया ये इतराफ जुर्म इसने कर लिया कि मेरे लोग मुसल्ला थे, मेरे लोगों के पास हथियार थे। अमेरिका को ललकारने वाला लीडर आज गिरफ्तारी के डर से पेशावर के बंकर में छुप के बैठा हुआ है। वफाक पे हमला आवर होने के लिए जो जत्था ये लेकर आए थे उसमें जो आंसू गैस के शेल शामिल थे वो भी खैबर पख्तूनख्वा से चुराए हुए थे। कौमी एयरलाइन ने सबसे बड़े प्री हज फ्लाइट ऑपरेशन का ऐलान कर दिया। PIA सरकारी और प्राइवेट 40,000 से ज्यादा आजमीन को हिजाज मुकद्दस पहुंचाएगी। आजमीन को लेकर पहली परवाज 6 जून को इस्लामाबाद से मदीना रवाना होगी। 200 परवाजों से आजमीन को हिजाज मुकद्दस और 200 परवाजों से ही हुज्जाज को वतन वापस लाया जाएगा। वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर का कहना है कि सरकारी हज पैकेज 6.5 लाख से 7,10,000 रुपए तक होगा। शिमाली रीजन के लिए हज अखराजात 8,51,000 और जनूबी रीजन के लिए 8,60,000 तक रखे गए हैं। वफाकी काबीना ने आजमीन के लिए 1.5 लाख रुपए फीकस सब्सिडी की मंजूरी दी है। जो पैकेज का ऐलान किया 8,60,177 रुपए, पुरानी हुकूमत ने फिर ये तमाम चीजें जो जमा करके हज बहुत मुश्किल बना दिया था। और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि शुक्र है कि उनका खात्मा हुआ। अगर न होता तो ये हज 11 लाख तक पहुंचता। 1,80,000 से कम करके सिर्फ
81,210 पाकिस्तानी आज़मीन हज को इजाजत दी। मैं आप पर वाज़िह करता चलूं कि ये हज गैर मामूली हालात में इनेकाद पजीर है। कराची में एम्बुलेंस सर्विस रेस्क्यू 1122 शुरू कर दी गई। वज़ीर आला सिंध ने इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं आज से 50 एम्बुलेंसेस सड़कों पर होंगी। पुलिस, एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड सर्विस को यकजा कर रही हैं। तफसीलात अनुशा जाफरी अपनी इस रिपोर्ट में बताएंगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कराची में रेस्क्यू 1122 का इफ्तिताह कर दिया। वर्ल्ड बैंक के डायरेक्टर ने वज़ीर आला को एम्बुलेंस की चाबी पेश की। तकरीब से खिताब में वज़ीर आला ने कहा कि 50 एम्बुलेंस कराची में काम करेंगी। जल्द ही दीगर शहरों में मरहलावार सर्विस शुरू करेंगे। We'll get 230 ambulances, out of which 50 will be on the roads from today. This fleet of 230 plus the M1 ambulances that we have would fly in Karachi and also other districts of the province. But the requirement I know is much more. मुराद अली शाह ने कहा कि शहरियों को सहूलियात की फराहमी हुकूमत की तरजीह है। पुलिस, एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड सर्विस को यकजा कर रहे हैं। रेस्क्यू सर्विस में we need to have at least 3 components: the ambulances, fire brigade, fire engines plus the police. Because in a state of emergency you need to have all 3 there together. तकरीब में सूबाई वुज़रा और वर्ल्ड बैंक के अहदेदार और मुतालिक अफसरान भी शरीक थे। अनुषा जाफरी, आज न्यूज़, कराची। उधर भारत ने पाकिस्तान को सैलाब की पेशगी इत्तला देने की यकीन दहानी करा दी। नई दिल्ली में 2 रोज़ा पाक भारत आबी मुज़ाकरात खत्म हो गए। दफ्तर खारजा के एलानिये के मुताबिक पाकिस्तान ने मगरबी दरियाओं पर भारत के हाइड्रो इलेक्ट्रिक मंसूबों पर एतराज़ात पेश किए और जोर दिया कि मुआहदे के मुताबिक सैलाब से मुतालिक पेशगी मालूमात फराहम की जाए, जिस पर भारत ने पाकिस्तान को ताउन का यकीन दिलाया। मुज़ाकरात का अगला दौर इस्लामाबाद में होगा।